अस्सलाम अलैकुम। घूमती चाय में जनाब आपको बहुत बहुत सलाम, स्वागत और आपका जनाब बहुत बहुत धन्यवाद और शुक्रिया और मेहरबानी और जी आया नू। ठीक है जी, आज जनाब गलबात करने हैं बहुत मज़े दी घूमती चाय। आज मैं सारा दिन मसरूफ़ रहा हूँ, अदालत में भी और एक हमारा लायर फोरम का फंक्शन था उसमें भी, तो वो सारा मैं ऑर्गेनाइज कर रहा था, तो वो सारा आपको एंड पे दिखाऊंगा भी सही। थोड़ा सा वो भी आप देखना, मज़े करना। और इसके अलावा जनाब बड़ी बातें हैं हमारे पास, बड़ी बातें हैं। सबसे पहले चले बात आगाज़ कर देते हैं। ये जो यूथिया कौम है ना, आप यकीन करें सबसे ज़्यादा मजहबी कार्ड इन्होंने इस्तेमाल किए और तकरीरों में ये कहते हैं कि 80 मजहबी कार्ड मौलाना फजल रहमान इस्तेमाल ना करो, नून लीग ना करो, सबसे ज़्यादा इन्होंने किए। अभी जो वाक़या हुआ है ताज़ा, काजी फायद ईसा का एक बेकरी के अंदर इस्लामाबाद में वाक़या हुआ, वो लेने गए तो वहाँ दो खवातीन और एक आदमी ने कहा कि तुम कौन हो? उन्होंने कहा जी मैं काजी फायद ईसा की बीवी हूँ। तो उन्होंने कहा जी तुम पे लानत हो। काजी भी उनके साथ था। तो ये क्या हालात है, और ये बात किसी को पता ही ना चलती। क्यों? कि ये प्लानिंग से की गई थी ना, प्लानिंग से की गई थी। ये सुन लें, किसी को क्या पता लगता है कि हर वक्त कोई लोग कैमरा लेके खड़ा होता है। वो इन्होंने वायरल की और अब वो मिठाई और डोनट के ऊपर लानत और इतनी वो इन्होंने फैला दी। और तमाशा ये किया कि देखो जी काजी फाइज़ की तो कोई इज्जत ही नहीं है। कोई इसको मजहबी रंग देता है कि जनाब वो जो मिर्ज़ाइयों वाला उसने केस किया था, जो बाद में उन्होंने ठीक भी कर दिया, लेकिन कहते हैं नहीं जी नहीं। और कोई असल में ये सारे पोटीआई वाले हैं जो ये सारी हरकतें कर रहे हैं, ये सारे काम कर रहे हैं और ये सारा तमाशा कर रहे हैं, वीडियो को वायरल कर रहे हैं। इनको शर्म नहीं आती। इनका लीडर तो वो है जो खातमुन नबीयीन नहीं कह सका। ये दूसरों को बातें करने वाले हैं जिसको कोई सही कलमा नहीं आता। मैं कसम उठाने को भी तैयार हूं, इमरान खान से जनाजे की दुआ पढ़ लो या दुआए कनून सुना दो, मैं उसकी पार्टी में शामिल हो जाऊंगा। ये इस तरह की मदीना की रियासत बनाना चाहता है कि जहां औरतें डांस करें, इया कनाबदो वैया कनस्तईन के बाद डांस शुरू हो जाए जी, फुल डांस। और ये इस तरह का घटिया इंसान है। और अब ये घटिया बंदे, चूंकि ये इसके खिलाफ था, साकिब नासूर के खिलाफ तो उन्होंने कभी बात नहीं की। वो गुड टू सी वाला क्या है जी, आटा बंदयाल, उसके खिलाफ तो कभी इन्होंने बात नहीं की। तो ये ड्रामे बंद करो, मजहबी कार्ड खेलना बंद करो और ये दूसरों की पगड़ियां ना उछालो। वैसे तुम्हें सजा खुद ही मिल रही है सजा तुम्हें जो मिल रही है ना, वो कम नहीं है सजा। सारी दुनिया बाहर ऐशे कर रही है, सारी दुनिया। और इस वक्त सिर्फ एक शख्स अंदर है, इमरान अहमद खान नियाजी उर्फ मानी मेंटल, सिर्फ वो अंदर है बस। बाकी सारी कौम बाहर है और इंशाल्लाह इसने अंदर ही रहना है। इसने जिंदा बाहर नहीं निकलना। ये लिखवा लो मुझसे, लिखवा लो। क्यों? कि इसकी नीयत बुरी है। वो जो कहता था इस्लामी टच मनहूस कहीं के। इस्लामी टच इसलिए होता है कि तुम लोगों को सिर्फ इस्लामी टच दो, हकीकी इस्लामी तालीमात ना दो। गंदे किरदार का आदमी है, बिल्कुल ये किसी किस्म की रूह रियायत का मुस्तहिक नहीं है। ठीक है जी। तो काजी फायद ईसा के ऊपर जो कीचड़ उछाला जा रहा है, हम इसकी जनाब अली, ये सारी शरारत है पोटीआई की। ये पोटीआई है जिसकी से सारी शरारत है। उसके बाद जनाब अली, इलेक्शन कमीशन ने आज फिर एक दरखास्त दे दी है सुप्रीम कोर्ट नू कि सानू वजाहत करके दसो असी की करिए, कितने सीटां देइए। नवा कानून भी आ गया है ते ए सीटां किनू देइए, सानू भी दस कोई पासा कि असा ढोला किथे विया। सानू भी दस कोई पासा। सुप्रीम कोर्ट में दोबारा दरखास्त दे दी है कि जनाब हमें गाइड करें। जो गाइडेंस आप दे रहे हैं वो कानून के भी खिलाफ है, आइन के भी खिलाफ है और वो दस्तूर रवाज और हर चीज के खिलाफ है। तो और पूछ रहे हैं कि सानू भी दस कोई पासा। ठीक है जी, ये वाला करें।
اس کے علاوہ جناب علی اگلی خبر یہ ہے کہ عمران خان نے جو پرسوں جلسہ ہونا تھا، کل بلکہ ہونا ہے جلسہ 28 تاریخ کو، وہ منسوخ کر دیا ہے، راول پنڈی والا وہ منسوخ کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے پیچھے کیا حکمت عملی ہے، اور ساتھ اعلان بھی کیا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات نہیں کریں گے۔ آپ اس کو الٹا ہی سمجھیں، الٹا ہی سمجھیں، مذاکرات یہ کریں گے، کر رہے ہیں، منتیں ترلے ناک کی لکیریں رگڑ رہا ہے، لیکن کوئی سننے والا بھی کوئی نہیں، کوئی سننے والا بھی کوئی نہیں۔ اچھا جی، میں یہ اگلی خبر دیتا ہوں، لیکن مجھے یاد آ گیا ہے کہ آج ہمارے دو دوستوں کی سالگرہ ہے، تو انہوں نے ہیپی برتھ ڈے کہنی ہے جی۔ ایک افتخار الحق امامیہ کالونی لاہور سے، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو ڈیئر افتخار الحق صاحب۔ اور دوسرے جناب ڈاکٹر شاہد ارسلان صاحب نے کہا ہے کہ جناب ان کی سالگرہ ہے، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو ڈاکٹر ارسلان صاحب، ٹھیک ہے۔ ان کی یہ خبریں ہیں۔ اور اس کے علاوہ گل حسن صاحب نے رحیم یار خان سے ہمیں میسج کیا ہے کہ سر جی میں نے 15 سبسکرائبر آپ کے کروائے ہیں قانونی ٹی وی کے، 15۔ میں نے کہا بہت شکریہ، تھینک یو رحیم یار خان، آئیں گے تو آپ سے ملاقات بھی کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ تو اس کے علاوہ جناب علی بدر حنین صاحب سرگودا سے، انہوں نے میسج کوئی کیا ہے۔ اور منیب شوکت صاحب بحریہ ٹاؤن لاہور سے، یہ میرے دوست بھی ہیں۔ تو منیب صاحب آپ کو پتہ ہے آج کل جسٹس منیب ہی زیر عتاب ہیں، جس کا قاضی فائز عیسی نے کچا چٹھا نکال کے رکھ دیا ہے کہ یہ وہ جج ہے جو 11 بجے کے بعد گھر چلا جاتا ہے اور کہتا ہے میں کسی کمیٹی میں نہیں آؤں گا، فیصلوں میں آؤں گا، کمیٹی میں نہیں آؤں گا۔ ہائے ہائے ہائے، ایک کمیٹی کو یہ ماسی والی کمیٹی نہیں تیری، جیڑی کمیٹی نکل کے ماسی کھا کے ٹر پیندی ہے، ماسی دی بھی کمیٹی ہوندی ہے نا۔ اے کمیٹی ہو نہیں کہ تیری مرضی ہوئے گی تو کمیٹی جائے گا، تیری مرضی ہوئے گی تو نہیں آئے گا۔ جناب آپ کو احتساب دینا پڑے گا، آپ 20 لاکھ روپے مہینے کی تنخواہ لیتے ہیں، ساری سہولتیں لیتے ہیں، اسا کرنی نہیں رہت بھاویں وسے تو ولید، تینوں لے کے جانا ہے میاں والی کمیز تیری کالی۔ ان کو حساب دینا ہوگا۔ قاضی فائز عیسی انہاں دے گوڈیاں گٹیاں دے وچ بیٹھ گیا سر۔ اچھا، یہ منیب شوکت صاحب کے حوالے سے بات ہو گئی ہے۔ اورنگزیب عباسی صاحب جی مری سے، انہوں نے بھی سلام بھیجا ہے، کوئی میسج بھیجا ہے۔ ولید نعیم لاہور سے، انہوں نے بھی سلام دعا بھیجا ہے۔ تو سر جی آپ اپنی مجھے بھیجتے رہا کریں، آپ بتایا کریں، خاص طور پہ وہ لوگ جو ہمارے چینل کو پسند کرتے ہیں اور دوسروں سے سبسکرائب کرواتے ہیں، وہ تو سر جی جو پسند کرتے ہیں وہ بھی ہمارے دوست ہیں، اور جو دوسروں سے سبسکرائب کرواتے ہیں تو ان کے لیے تو ہم ہوائی کس بھی بھیج دیتے ہوتے ہیں، ایسے ہوائی کس بھی بھیجتے ہیں، کیونکہ سر جی یہ یوتھیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ ہم نے یوتھیوں کے اندر جا کے ان کی آپ کو چیزیں بتانی ہے، اندر جا کے۔ ہم انشاءاللہ ڈریں گے نہیں، اندر جس دن ڈریں گے اس دن چینل بند کر دیں گے، ٹھیک، وعدہ، جس دن ڈریں گے اس دن چینل بند کر دیں گے۔ بھائی بس ہم ڈر گئے ہیں، ہم وہ بالٹیاں لے کے نہیں جائیں گے، بالٹیاں لے کے جو عمران خان جاتا تھا، ٹھیک ہے جی۔ اگلی خبر سر جی، اگلی خبر نواز شریف صاحب 5 اکتوبر کو ہاں جی لندن جا رہے ہیں علاج کروانے کے لیے۔ جائیں لندن، کوئی بات نہیں سر جی، خیر ہے، علاج کروانے کے لیے جائیں، کوئی پابندی نہیں۔ اتھے کیڑا تھوم چھل رہے نے، اتھے کیڑا تھوم چھل کے سانو دے رہے نے کہ لو پکاؤ بھائی منصف امان صاحب بریانی پکاؤ تے کھاؤ، ایتھے ہی فارغ نے۔ جائیں لندن، اپنا علاج تو کروائیں نا، اپنا علاج تو کروائیں۔ اور اس کے آخری خبر آپ کو یہ دے دوں کہ کل شہباز شریف صاحب کی تقریر ہے، سجیشن دیں کہ وہ اپنی تقریر میں کیا کہے۔ دیکھیں جی، فلسطین اور کشمیر کا ذکر تو وہ ضرور کریں گے، لیکن میرا پتہ کیا خیال ہے، وہ کہیں کہ او اقوام متحدہ، او دنیا کی قوم،
दुनिया की सारे बड़े बड़े मुल्कों की कौम यहां इकट्ठी है और फिर भी दुनिया में जुल्म हो रहा है, गुर्बत फैल रही है, लोग भूख से मर रहे हैं। ये किस लिए अक़वाम मुत्तहिदा बनाई गई है? एक आदमी के पास करोड़ों डॉलर हैं और दूसरा फुटपाथ पे एड़ियां रगड़ रगड़ के मार रहा है। 1.5 साल से फलस्तीनी बच्चे, जिनके कितने सरबरान मुमलिकत ने रोते हुए बताया है कि हम बता भी नहीं सकते, और वो रो रहे हैं और अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास हो रहे हैं। ये बंद करो, अक़वाम मुत्तहिदा बंद करो। कोई जरूरत नहीं है ऐसे अक़वाम मुत्तहिदा की, जहां इथियोपिया में लोग मार रहे हैं, सोमालिया में मार रहे हैं, बरे सगीर में मार रहे हैं, यूक्रेन के ऊपर हमला हुआ है, कोई दिफा नहीं है, कोई सुलह सफाई कराने वाला नहीं है। तुसी केड़ी गल दे चेयरमैन ते चौधरी बन के बैठे हो? हम आपको नहीं मानते। जुल्म के ये ज़ाब्ते अक़वाम मुत्तहिदा हम नहीं मानते। ये तकरीर करके आए, मेरा ये दिल है। आप भी सजेशन दें कि क्या तकरीर करे वो शहबाज शरीफ साहब, हम उनको भेजेंगे, आप भी करें, बताएं, ठीक है? तो अल्लाह ताला जनाब सारी दुनिया में अमन कायम हो, कहीं भी कोई गुर्बत से ना मरे, कहीं भी कोई इंसानियत सिसक सिसक के ना मरे। या अल्लाह ये लोग अमेरिका बरतानिया तो ये रहम नहीं ना करते, तू ही कोई रहम की बारिश कर दे रहम की बारिश कोई तू ही। ये गरीब लोग बेचारे कहां जाएं? सिसक सिसक के मार रहे हैं, कोई पुरसाने हाल नहीं, रोटी और जब रोटी तक नहीं मिलती। काश ऐसी तकरीर शहबाज शरीफ साहब करें, काश ऐसी तकरीर करें।